बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब कोई डॉक्टर के पास पेशेंट आता है तो चेकअप करने के बाद आखिर में वो एक नुस्खा उसको पेशेंट को देता है जिसको प्रिस्क्रिप्शन कहा जाता है मेडिकल लैंग्वेज में। प्रिस्क्रिप्शन जो है वो उस पर मेडिसिन वगैरह लिखी होती हैं और कुछ कोड वर्ड्स, कुछ एब्रीविएशंस भी लिखे होते हैं। तो आज हम देखेंगे कि मेडिकल के जो प्रिस्क्रिप्शंस हैं जो डॉक्टर्स पेशेंट को देते हैं, प्रिस्क्रिप्शन क्या है और उस पर जो लिखी हुई कुछ एब्रीविएशंस वो हम आपसे शेयर करेंगे। ये जो एक मैंने बनाया डायग्राम, ये एक प्रिस्क्रिप्शन का डायग्राम है। प्रिस्क्रिप्शन के कुछ पार्ट्स हैं। ये फॉर एग्जांपल एक पेपर है अगर, तो ये प्रिस्क्रिप्शन इस पर हमने प्रिंट किया है। तो उसमें सबसे पहले नेम ऑफ पेशेंट आएगा, उसकी डेट ऑफ बर्थ या एज आएगी, फिर डेट ऑफ प्रिस्क्रिप्शन आएगी और उस पेशेंट का एड्रेस आएगा। उसके अलावा ये जो पार्ट प्रिस्क्रिप्शन का ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें दो निशानात आपने अक्सर देखे होंगे कि एक तो आर है, उसके आगे छोटा सा क्रॉस एक्स लिखा होता है और दूसरा SIG सिग लिखा होता है जो कि सिग्नेचर का शार्ट है। ये दोनों लैटिन वर्ड हैं और RX जो है वो निकला है रेसिपेसी, जैसे इंग्लिश में जिसको हम रेसिपी कहते हैं। तो ये यानी कि एक डॉक्टर की रेसिपी है टुवर्ड्स द फार्मासिस्ट कि वो उसको बताता है कि ये दवाई जो है पेशेंट को आपने बना के देनी है। तो RX जो है उसका मतलब होता है टेक 10 और आगे यानी कि इस जगह पे दवाई का नाम लिखा होता है। फॉर एग्जांपल पैरास्टामोल वो लिखता है तो ट्रीटमेंट पैरास्टामोल यानी कि पैरास्टामोल ले। सिक का मतलब है कि वो उसमें रूट, उसकी क्वांटिटी, उसकी स्ट्रेंथ बताएगा कि कौन सी रूट लेनी है। फॉर एग्जांपल पैरास्टामोल 1 ओरल क्वांटिटी 1, स्ट्रेंथ उसकी 500 mg फॉर एग्जांपल, और फिर उसकी टाइमिंग क्या है, कितनी दफ़ा लेना है, फ्रीक्वेंसी क्या है। तो यहाँ पे वो बताएगा कि इन दोनों को अगर मिला के हम पढ़ेंगे तो लिखेंगे कि पैरास्टामोल फॉर एग्जांपल पैरास्टामोल 1 टेबलेट ओरल 500 मिलीग्राम 3 times a day and 5 days or 6 days or 7 days। ये तो उसका प्रिस्क्रिप्शन का वो हो गया। अब इस प्रिस्क्रिप्शन पे कुछ वो एब्रीविएशंस लिखते हैं जिसमें से वो लिखते हैं टेबलेट के बाद लिखते हैं टैब जो है अगर वो लिखा हुआ टैब दैट मीन्स टेबलेट, कैप मीन्स कैप्सूल, SYP सिप मीन्स सिरप यानी कि जो लिक्विड फॉर्म में होगा, ING इंजेक्शन यानी कि जो IM होगा या इंट्रामस्कुलर होगा या जैसे भी है। अगर उसने उस इंजेक्शन को IV देना है, इंट्रावीनस देना है, वेन के अंदर देना है तो वो लिखेगा IV। अगर इंट्रामस्कुलर है, पट्ठों में लगना है, मसल्स में लगना है तो वो डॉक्टर लिखेगा IM इंट्रामस्कुलर। और अगर कोई जैसे वैक्सीन है या कोई इंजेक्शन जैसे सबकुटेनियस लगते हैं, जिल्द के नीचे लगते हैं, तो उसको लिखेगा SC मीन्स बाई सबकुटेनियस। तो यानी कि ये उसके मेडिसिन से पहले या जो ड्रग है उससे पहले ये एब्रीविएशन आएंगे और ड्रग के एब्रीविएशन के बाद लिखेगा, उसकी हिदायत देगा कितनी दफ़ा दिन में लेना है। फॉर एग्जांपल टेबलेट डैश OD वंस अ डे, OD इज इक्वल टू वंस अ डे, एक दफ़ा दिन में ये लेनी है। ये एक दफ़ा दिन में 24 घंटे में एक दफ़ा लेनी है। BD मीन्स ट्वाइस अ डे यानी कि ये सुबह शाम 12 घंटे के बाद लेनी है, 2 दफ़ा दिन में लेनी है, 24 घंटे में 2 दफ़ा लेनी है। TDS 3 times a day यानी 24 घंटे में ये 3 दफ़ा लेगा, सुबह दोपहर शाम। ये सुबह रात, ये सुबह आमतौर पे OD जो है डोजेज वो सुबह दी जाती हैं, BD जो है सुबह शाम दी जाती हैं, TDS जो है वो डोजेज सुबह दोपहर शाम खाने के बाद आमतौर पे दी जाती हैं। और QD क्वार्टा मीन 4, तो ये 4 times a day, ये 4 times a day लेगा यानी कि हर 6 घंटे के बाद 6 आवरली, ठीक है। और उस वक्त QD का मतलब है दिन में हर रोज लेनी है, एवरी डे। कुछ दिन के लिए वो ले रहा है तो वो उसकी ट्रीटमेंट होगी QD। SOS सेव और से सोल यानी कि जब हमें जरूरत पड़ेगी तो एज नीडेड। HS आवर ऑफ स्लीप यानी कि रात को बेड टाइम पे लेनी है, एक गोली या कैप्सूल या इंजेक्शन लगाना है। तो यानी कि वो लिखेगा, फर्ज कर लो टैब X OD
اس کا مطلب ہوگا کہ ٹیبلٹ ایکس جو ہے، جو نام یہاں پہ لکھے گا وہ اوڈ لینی ہے، ایک دفعہ لینی ہے، یا انجیکشن کوئی نام لکھ کے انجیکشن ایس او ایس، کوئی پین کلر ہے فرض کر لو تو وہ ایس او ایس وہ لے گا، جب اس کو پین ہوگا تو وہ بتائے گا نرس کو، یا اگر ہاسپٹل میں ہے اور اگر باہر ہے تو کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرے گا، تو ایس او ایس ایز نیڈیڈ ہوگا۔ یہ تو تھا سلائڈ سا چھوٹا سا ایک تعارف۔ پھر اس کے بعد کچھ انٹرسٹنگ علامات ہیں جو ایبریویشنز ہیں جو ہم آپ سے ڈسکس کریں گے۔ یہ کچھ ایبریویشنز ہیں جس میں آر ایکس جو یہ میں نے بتایا، اس کا مطلب ہے کہ ٹریٹمنٹ کا یہ ہے، یعنی کہ ریسیپی ہے اس کی، پرسکرپشن کے اوپر لکھا جاتا ہے کہ یہ آپ نے لینی ہے، یہ ڈائریکشن آف دی ڈاکٹر ہے کہ یہ آپ نے دوائی لینی ہے، کون سی دوائی لینی ہے اس کا وہ نام لکھا ہوتا ہے وہاں پہ۔ ڈی ایکس ڈائگنوسس، ڈائگنوسس کیا ہے کسی پیشنٹ کا، اس کی تشخیص کیا ہوئی ہے۔ ایچ ایکس عام طور پہ یہ ہاسپٹل میں وارڈز میں لکھا ہوتا ہے، ایچ ایکس ہسٹری، اس کا مطلب ہوتا ہے ہسٹری آف دی پیشنٹ۔ اس میں پھر ڈفرینٹ ٹائپس آ جاتی ہیں، وہ بعد میں کسی وقت ڈیٹیل میں دیکھ لیں گے کہ پریزنٹ ہسٹری کیا ہے، پاسٹ ہسٹری کیا ہے، سوشو اکنامیکل ہسٹری کیا ہے۔ تو ایچ ایکس مینس ہسٹری۔ ٹی ایکس مینس ٹریٹمنٹ، کہ جو ٹریٹمنٹ وہ دے رہا ہے کہ ٹریٹمنٹ کنٹینیو رکھنا ہے یا نہیں رکھنا، ٹی ایکس ٹریٹمنٹ۔ بی ایکس بایوپسی کے لیے نشان یوز کیا جاتا ہے۔ بایوپسی کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر کوئی دانہ ہے، رسولی ہے یا سویلنگ ہے تو اس کو ڈاکٹر جو ہے وہ سرنج کے ذریعے سے یا اس کو ویکسین بایوپسی سارا بایوپسی کر کے اس پورے پارٹ کو نکال لیتا ہے، اور اس کے بعد اس کو ہسٹوپیتھولوجی یا پیتھولوجی لیب میں دیکھا جاتا ہے کہ اس کو کوئی کینسر ہے یا کیا ہے، یا ٹیومرز وغیرہ میں یا رسولیوں میں، یہ ڈائگنوز کرنے کے لیے، تشخیص کرنے کے لیے بی ایکس بایوپسی۔ اس کے بعد ایف ایکس، ایف ایکس کا مطلب ہے فریکچر۔ فریکچر کا ویسے جو پاپولر نشان ہے وہ یہ کراس، یعنی کہ یہ دو لائن لگا کہ یہ دس از فریکچر، اس کو ایف ایکس بھی کہتے ہیں۔ تو وہ جب ڈاکٹر لکھتے ہیں فریکچر فیبولا فار ایگزامپل، تو فیبولا ایک ہڈی کا نام ہے، تو فریکچر فیبولا یا فریکچر ہیومرس، ہڈی کا جس کا بھی نام لکھتے ہیں، جس جگہ کا فریکچر ہوا ہے، تو یہ نشان ڈال کے عام طور پہ اس کی ہڈی کا نام لکھ دیا جاتا ہے۔ پھر اس کا لکھ دیا جاتا ہے لوور اینڈ ہے، اپر اینڈ ہے، کمپاؤنڈ فریکچر ہے، یا باقی ڈیٹیل زیادہ ہے آپ کے لیے۔ تو یہ آج ہم نے یہ دیکھا کہ پرسکرپشن کیا ہے اور میڈیکل لینگویج کیا ہے۔ پرسکرپشن کو میں نے بتا دیا آپ کو کہ اس کے 7-8 پارٹس ہیں جو یہ میں نمبرڈ کیے ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد پرسکرپشن پہ وہ یہ ایبریویشن لکھ سکتے ہیں، اور یہ امپورٹنٹ ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، یہ لکھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔